शानदाना अदा की करिए। कहा नहीं है। कोई कहता है 1500 लाशें थी, फिर कोई उठता है वो 800 लाशें थी, फिर 12 पे आ जाते हैं, फिर 3 पे आ जाते हैं, और कोई कहता है कोई मरा ही नहीं। 24 नवंबर को या 26 को वही गोली चली थी। अखियां तो गोली मारे, गोली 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 डिफाइन करें, ये गोली कौन सी थी जो आप लोगों को वो लगी ना है? गोली करा गया मैंने। शानदाना समेत जितनी भी खवातीन ठुमके लगाती हैं, ये सारे उन पे मरते थे, तो जो इन पे मरते थे ना उनको भी इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन ने जिसका नुकसान किया ना, वो थिएटर में नाचने वाली है। अभी जो शानदाना बोल रही है, एक तरफ कह रही है लाशें हैं, दूसरी तरफ कह रही है हमारा काम है इल्जाम लगाना, हमारा काम सवाल उठाना होता है, हाँ। हमारा काम है इल्जाम लगाना। इसी से साबित होता है कि तुम झूठी हो। अच्छा वकास, आपने देखा वो कच्चे के डाकू पर ऐसा रोए जैसे इनकी सगी माँ मर गई हो। DGISPR ने कहा 9 मई हमारा मुकदमा नहीं है, ये अवाम का मुकदमा है। जैसे अभी एक लड़के ने सवाल किया असद कैसर से कि वो किधर गया वो साइफर, तो उसे कह रहा तुम्हें सवाल की तमीज नहीं है, मतलब नहीं, वो पूछे जनाबे आला मोहतरम बादब बा मुलाहिजा होशियार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ वकास वलाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। हमारे साथ मरियम इकराम साहिबा मौजूद है। मरियम साहिबा, शानदाना अदा की करिए। कहा नहीं है। शानदाना गुलजार तहरीक इंसाफ की बहुत ही पढ़ी लिखी, एनलाइटेड, मॉडरेट, झूठी सियासतदान, झूठी लीडर। अच्छा। वो कह रही है, एक तो गीला तीतर साहब ने कहा हम्म। ना, मतलब मेरा सीनियर है, रिस्पेक्ट तो है उसकी, या मगर उसका इमरान रियाज। दिल नहीं मानता, लेकिन करता हूँ। तो अब वो कह रहे हैं कि जितनी लाशें थीं, हुकूमत ने कोई ऐसी गैस फेंकी, कोई केमिकल फेंका कि वो गल गई। और ये कह रही है कि उनकी लाशें, वो जो कंटेनर लगे हुए थे उसके अंदर इन्होंने पकड़ पकड़ के बंदे, मतलब इस तरह तो जानवरों की लाशें भी नहीं होती, और वो फेंक दी और उसको कीड़े लग गए, गिद्दें आ गई ऊपर, और कीड़ों की लाशें जो हैं वो पूरी दुनिया ने देखी, हमने भी देखी, और हमारा काम है इल्ज़ामात लगाना, हम तो इल्ज़ाम लगाएंगे। मतलब सफ़ेद झूठ और ढिठाई के साथ झूठ बोल रही है। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये मोहतरमा है कौन? कौन ना है? इन्हें शानदाना गुलजार साहिबा कौन है? कौन है? ना इन्हें कभी किसी एहतजाज में देखा, ना किसी जलसे में देखा, ना किसी धरने में देखा, ना इनकी जाए पैदाइश पे कभी मुझे नजर आई, ना कभी अपनी आवाम को इन्होंने लीड किया। कौन है ये? कहाँ से निकली है ये? किधर से मैदान में छलांग लगाने की कोशिश कर रही है? और दूसरी बात ये, इनकशाफात करने की जो ये कोशिश कर रही हैं, तो मोहतरमा से मैं पूछूंगी कि कोई आपका तहरीक इंसाफ का जो एक लंगूटा उठता है और वो कहता है कि 1500 लाशें थी, फिर कोई उठता है वो 800 लाशें थी, फिर वो कोई उठता है 300 लाशें थी, फिर आते हैं जी 50 पे आ जाते हैं, फिर 8 पे आ जाते हैं, फिर 12 पे आ जाते हैं, फिर 3 पे आ जाते हैं, और कोई कहता है कोई मरा ही नहीं। ठीक है, तो अभी तक तो इनके अपने बयानात नहीं मिल रहे हैं। अब मोहतरमा कहती हैं जी कि वो लाशें जो हैं वो चील खा गए, हुकूमत ने ऐसी कोई गैस डाल दी, ये कर दिया, वो कर दिया। तो बीबी, पहले तो आप ये बताएं कि जब शहीद हो रहे थे लोग, आपके अपने लोग, तो आप लोग कहाँ थे? और दूसरी बात ये, जो आप लोग गिनती बता रहे हैं, तो मुझे 3 की भी तदफीन दिखा दें। कोई 3 भी बता दें कि कहाँ पर उन्हें तदफीन की गई है, कहाँ पे उनका जनाजा पड़ा गया, कहाँ पे उनके अहले खाना हैं, कुछ बता दें। और दूसरी बात ये है कि इतने इंसानों को चीले और गिद्दे खा गई, उन पे गैस छिड़क के मार दिया, मतलब कि ख़त्म कर दिया गया उनके मुजस्समों को, सिर्फ हड्डियां पीछे रह गई। जाके बीबी तू गंगा जल में बहा ले, ठीक है? अब भाई, उनके लवारिस थे वो सारे? कोई भी नहीं है। कोई तो बताए ना, कोई तो मीडिया पे आए। मैं रिकॉर्ड करती हूँ, मैं इंटरव्यू लूंगी, मैं मेन स्क्रीन मीडिया के हर चैनल का जाके दरवाजा खड़काऊंगी उस फैमिली के लिए जो ये कहेगा मुझे आकर कि मेरा बेटा, मेरा भाई, मेरा शौहर, मेरी बहन इस जलसे में गए थे, डी चौक में गए थे 24 नवंबर को, और वहाँ पे ये हादसा पेश आने की वजह से वो अभी तक लापता है। तो मैं उसके लिए आवाज़ उठाऊंगी, कोई सामने तो आए ना। आप लोग अजीब वतीरा पकड़ा हुआ है, कोई उठता है यहाँ से, नाश्ता किया, मुंह धोया, और क्या कहते हैं, मेकअप झूठ किया। के, हाँ, मेकअप किया और झूठ के फतवे बांधे अपने साथ, और जाकर आप सड़क के किनारे पर गिरा खोलने लग जाते हैं। क्या तमाशाई है यार आप लोग, कितने बेशरम लोग हैं ये, हद हो गई है। पहले तो इनके मर्द रात को सूतर नहीं होते थे ये, अब ये खातून भी आ गई हैं बीच में, शानदाना गुलजार साहिबा।
किधर थी, किधर सो रहे थे ये लोग, कहाँ इनकी नींदें पूरी हो रही थी कि जब 24 नवंबर को शोहदा इनके नजर आए हैं तो अली अमीन गंडापुर और वो पिंकी पीरनी जो दुम दुबा के वहां से भागे हैं, लोगों ने पथराव किया उनकी गाड़ियों के ऊपर, तो कहाँ थे ये लोग तब? ये खुद मरे हुए थे, कौन सी नींद गफलत की सो रहे थे? और आप लोग को शर्म हया नहीं है कि हमारा सोशल मीडिया जो है दुनिया में देखा जाता है? भाई कितने बेशर्म लोग हो तुम कि आज ये शंदाना के पीछे लग के तुम लोगों ने ट्वीटें करना शुरू कर दी हैं, तुम लोगों ने टिकटॉक पे वीडियोस बनाना शुरू कर दिए हैं जी के जो लोग शहीद हुए थे उनके ऊपर क्या कहते हैं केमिकल डाले गए हैं, उनको चीले खा गई, उनको गिद्दे खा गई। किस जहालत के दौर में तुम लोग रहते हो? लोग देखते होंगे, पाकिस्तान का मजाक बनाते होंगे। यार मैं हैरान हूं अपनी मौजूदा हुकूमत पर कि इनको सूतर क्यों नहीं कर रहे हैं। अब मुझे बताएं कि इससे जब पूछा कि गोली किसने चलाई, तो इसने गोली का सारा मलबा जो है फौज के ऊपर डाल दिया, इसने बकायदा नाम लिया फौज का। हाँ हाँ तो गोली इतनी समझदार थी, ना वो शेर अफजल मरवत को लगी, ना ही वो उमर यूब को लगी, ना ही पिंकी पीरनी को लगी, ना ही गंडापुर को लगी, और ऐसे ना ही इस शंदाना को लगी। ये तो खैर है नहीं थी, इसके घर जाके लग सकती थी। हम्म तो इन किसी को गोली नहीं लगी, और गोली लगी उन सैकड़ों लोगों को। एक आधी गोली चली और वो सैकड़ों लोगों को लगी, फिर उनकी लाशें उन्होंने उठाई और उसके बाद उन्होंने कंटेनर में डाल दिया। इनका कितने सोशल वेले मीडिया थे ना। खामोश, इनका सोशल मीडिया हाँ खामोश, इनकी इन्वेस्टिगेशन खामोश। ये वैसे ऐसे ऐसे फैक्ट्स निकाल के अपने सोशल मीडिया पे लगा देते हैं जो कि होते भी नहीं दुनिया में, ऐसे वो ही है, रुनवा हो जाते हैं। एआई टेक्नोलॉजी से खान की तकरीरें चला देते हैं, ऐसे मगर एआई टेक्नोलॉजी से भी कोई लाश नहीं दिखा पाए। हालांकि इन्हें फ़लस्तीन, कश्मीर और बर्मा और जो सीरिया के लोग हैं उनकी लाशें जो हैं अपनी लाशें बना के दिखानी पड़ गई। तो ये गोलियां भी सियानी थी, ये भी सियाने, हम सब पागल हैं सारे। छोड़ दे मुल्क को, पागल हो जाए सारे, ये सारे सियाने हैं भाई। बेसिकली वो जो एक वो इनकी ना इनको आदत पड़ चुकी हुई है कि वो इनके पास जाके इजाजत ली जाती है कि क्या हम आपको लग जाएं, तो आगे से इजाजत मिल भी जाती है। तो इनको लगता है कि गोली जो फौज की गन में से निकली है ना, वो भी इनके पास जाके इजाजत लेती होगी कि भाई हम आपको लग जाएं या किसी और को लग जाए। तो वो गोलियां किसी और को लगी। और देखें, एक जंग का मैदान डी चौक में 26 नवंबर को था और किसी को पता ही नहीं है कि हमारी फौज इतनी वेली है डी चौक में जाकर गोलियां शेलिंग कर रही है। भाई हमें पता ही नहीं है, इतने शहीद हो गए पाकिस्तान के, हमें पता ही नहीं है। यहाँ पर एक बंदा गटर में गिर के मर जाए ना तो पूरे पाकिस्तान में खबर फैली होती है और गटर से डिग गया से मर गया ना शहीद साला, ठीक है। और यहाँ पर इतने शहदा हो गए। यार कहाँ है शहदा? दिखाओ ना, हम देखने के लिए, हम ताजियत के लिए बैठे हुए हैं, हम हमदर्दी देने के लिए बैठे हुए हैं, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी हैं, ये हमारा मुल्क है, हम आज़ाद हैं, मुसलमान भाई थे हमारे, वो मर गए हैं। तो बताओ ना कहाँ मरे हैं, किस पे मरे हैं? तो वो घरों में अपनी झोंपड़ियों में बैठे हुए हैं, जिनकी आप लोग कितनी बार फातिहा पढ़ चुके हैं, वो उनके घर वाले आपको मिल नहीं रहे। बेसिकली बात ये है कि कोई भी बंदा ना अभी झूठा प्रोपेगेंडा करना नहीं चाहता। कोई एक भी फैमिली अगर सामने आती है और कहती है ना कि मेरा बेटा जो है, मेरा भाई जो है वो शहीद हो गया 24 नवंबर को, तो भाई उसकी इन्वेस्टिगेशन होगी, उसका चाहिए डेथ सर्टिफिकेट से लेकर उसका जन्म पर्ची तक चाहिए। कब पैदा हुआ, कौन से हॉस्पिटल में हुआ, माँ ने कितने बजे पैदा किया, बड़ा हुआ कौन से स्कूल में गया, मदरसा छोड़ने का सर्टिफिकेट दो, बेटे की शादी हुई तो फिर हमें निकाह नामा दो, और जब तदफीन की तो कब्रिस्तान में बताओ कि 24 नवंबर को कौन से कब्रिस्तान में कब आप लोगों ने तदफीन की है उसकी। तो कैसे कोई झूठ बोले, और कोई झूठ बोलेगा और उसको पकड़ा जाने पर जितने छितर पड़ेंगे ये भी इनको पता है। और दूसरी बात जो शंदाना गुलजार साहिबा शायद कहना भूल गई हैं, यूथियों ने ना ट्विटर के ऊपर एक हवा बिछाया हुआ है, और वो ये है कि वो कह रहे हैं कि भाई हमारे जो सहाफ़ी भाई हैं जो माइक पकड़ के 24 नवंबर को डी चौक में कवरेज कर रहे थे, उन्हें उठा लिया गया, उनके फैमिलीज को लवारिस छोड़ दिया गया। और भाई सहाफ़त जो है ना उसको करने के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। डी चौक में जो सहाफ़त करने के लिए गए थे ना, वो सिर्फ और सिर्फ ये बता रहे थे कि यहाँ पर जो है ख़वातीन कितनी है, यहाँ पर मर्द कितने हैं, यहाँ पर धकेल दिया गया, यहाँ पर मुक्का मार दिया गया। हालांकि अपनी ही ख़वातीन को छेड़ने के बाद जो हाथापाई हुई है उसको इन्होंने फौज पे और अदारों पर डाला कि ये उनकी तरफ से हो रही है, मगर इनका कंजरखाना वहां पर अपना चल रहा था।
تو ان لوگوں کو اٹھانے کی وجہ بیسکلی یہ ہے, ان کو کیا کہتے ہیں نا, نصیحت دینے کی وجہ یہ ہے کہ یہ غلط رپورٹنگ کر رہے ہیں بھائی, ہمارا پاکستان کا نیگیٹو امیج شو کروا رہے ہیں یہ, جس وجہ سے ان کو لگام دینا بہت ضروری ہے. اور ہر مائک پکڑنے والا صحافی نہیں ہوتا. ہر یوٹیوب پر 3,000 روپے کا مائک لیں اور اس کے بعد آپ نے موبائل پکڑے اور مائک لگا کر کہیں بھی آپ بڑھ جائیں اور وہاں پر آپ جا کر پروگرام کرنے لگ جائیں, وہاں پر آپ جا کے رپورٹنگ کرنے لگ جائیں, یہ کوئی صحافی نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ یوٹیوبر جو ویوز لینے کے لیے, بیکاز ایک نا ایجنڈا ہے وکاس, میں آپ کو بتاتی ہوں, یوٹیوب سے نا ڈالرز آتے ہیں, ٹھیک ہے. ان ڈالرز کو کمانے کے لیے نا بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بہت سے لوگ محنت کر رہے ہیں, بٹ یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ وہ جو ڈالرز آتے ہیں نا, وہ تب زیادہ آتے ہیں جب پاکستان کی امیج کو نیگیٹو دکھائیں گے آپ, کیونکہ دشمن بہت زیادہ دیکھتا ہے اس کو. تو جب زیادہ ڈالرز آتے ہیں تو پھر پیٹ بھر کے روٹی بھی کھاتے ہیں, پھر 2-4 جوڑے بھی لیے جاتے ہیں, پھر گرل فرینڈ کو بھی خوش کیا جاتا ہے, ماں کو بھی خوش کیا جاتا ہے, گھر میں بھی کچھ خوشحالی جاتی ہے. تو ان لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا بھائی, جو سستے صحافی بنے پھر رہے ہیں 3,000 کے مائکس لے کر, ان کو آئیڈیا ہو گیا ہے کہ دشمن بہت زیادہ ہیں پاکستان کے. تو جب ہم پاکستان کو نیگیٹو دکھائیں گے نا, تو ہمیں زیادہ ڈالرز آئیں گے, ہماری زیادہ ویڈیو دیکھی جائے گی, کمنٹ زیادہ آئیں گے, تو اینڈ آف دا منتھ ہمیں ریونیو بھی اچھا ملے گا. اور ان کے اپنے بھی پٹولے جو بیٹھے ہوئے ہیں نا, یہ علی امین گنڈا پور اور یہ بلا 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 بلا, یہ خود جیسے سڑکوں پر آ کے 5-5 ہزار روپے بانٹ رہے ہیں, یہ خود بھی ہائر کرتے ہیں. اچھا, اس کی ریچ اتنی اچھی, اس کے ویوز اتنے, اس کی فین فالوئنگ اتنی ہے, تو اس کو بھی بلاؤ, اس کو دو 5,000, اس کو دو 10,000, جا بھائی بتا, پاکستان میں تو انتشار پھیل رہا ہے, پاکستان میں کیوں آ رہے ہیں آپ لوگ, پاکستان سے کیوں ہاتھ میں لا رہے ہیں آپ یہ لوگ, اسی طرح چلتے ہیں. یہ سارا سرکل ان کا یہ چل اچھا, رہا ہے. وہ آپ نے کہا نا کہ وہ مر گئے, تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ شندانہ سمیت جتنی بھی خواتین پی ٹی آئی کی ہیں اور جو اس کنٹینر کے اوپر اور نیچے ڈھمکے لگاتی ہیں, یہ سارے ان پہ مرتے تھے, تو جو ان پہ مرتے تھے نا, ان کو بھی انہوں نے ہاں, ان کو بھی انہوں نے مار دیا. اور میں ایک بڑے افسوس کے ساتھ وکاس آپ کو کہنا چاہوں گی, پاکستان تحریک انصاف کی خواتین نے جس کا نقصان کیا نا, سب سے زیادہ نقصان جن کا ہوا ہے وہ تھیٹر میں ناچنے والیوں کا ہوا ہے. اچھا, کیونکہ سارے تماش بین وہاں پر دیکھنے جایا کرتے تھے انہیں, اور ان کی روزگار لگا ہوا تھا. انہوں نے جس طرح یہ آئے ہیں, کیا کہتے ہیں, اقتدار میں آئے ہیں, انہوں نے سڑکوں پر یہ تماشے لگا لگا کے نا ان کا روزگار بند کر دیا. وہ خواتین اپنی اٹھا کے باہر لے آئے ہیں سڑکوں میں کہ بھائی آپ نے وہاں جا کے ٹکٹ لینی ہے اور پیسے آپ لوگوں نے دے کر انٹرٹین ہونا ہے, اور پیچھے کی سیٹیں ملیں گی, تو یہاں پر آپ لوگ ذرا آگے آ کر نا انٹرٹین فلی طور پر, اور مردوں کے ساتھ خواتین جو ہے شانہ بشانہ کھڑی ہوتی ہیں اور وہ فل ایک رقص چل رہا ہوتا ہے, ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو تھیٹر میں جو بیچاریاں جن کا روزگار یہ تھا, بہت سے خواجہ سرا بھی ہیں جو مجرا کرتے ہیں, اور مجرے جو ہیں obviously آپ کو یہ پتا ہے کہ خواجہ سرا موسٹلی ہوتے ہیں ان میں, تو ان کے ساتھ زیادتی. مجھے ویسے نا ایک چیز کی بڑی افسوس ہوتا ہے بڑا, کہ شندانہ گلزار, آپ کو پتا ہے لاسٹ ٹائم جب انہوں نے اسلام آباد پنڈی کو لاک ڈاؤن کرنا تھا, جب یہ آئے تھے, تو شندانہ گلزار کے پی کے سے آ رہی تھی, تو موٹر وے پہ انہوں نے اپنی گاڑی سے ایک پیغام جاری کیا کہ میں ثوابی انٹرچینج سے واپس جا رہی ہوں, آپ کو گڈ لک. گڈ لک. ٹھیک ہے نا, یہی تو یہ سب تو کرتے ہیں. یہ لوگ اتنے پاگل ہیں کہ یہ لوگ خود, یہ ساری شندانہ جیسی خواتین, زرتاج گل بھی نہیں پہنچ پائی, یہ خود نہیں پہنچتے. جب ان کو پتہ نا آگے جا کے لڑائی ہونی ہے یا جھگڑا ہونا ہے یا جھگڑا کروانا ہے ہمارے لیڈر نے, تب یہ نہیں آتے. خود انہوں نے ممی ڈیڈی زندگی گزارنی ہے, برگر بوائز رہنا ہے, برگر گرلز رہنا ہے, اور عوام کے غریب بچوں کو سامنے کرنا ہے, ان کو جیلوں میں ڈلوانا ہے. 9 مئی کے آپ دیکھ لیں کہ کس طرح ان کے ساتھ ہوا. اب ان کو ٹرائل کی اجازت بھی مل گئی ہے, تو لوگوں کو پتہ نہیں سمجھ کیوں نہیں آتی, پھر بھی ان کے ڈھسکولوں میں آ جاتے ہیں. ابھی جو شندانہ بول رہی ہے, دیکھنا یہ یوتھیوں نے دھڑا دھڑ اس کے اوپر یقین کرنا ہے, شیر پہ شیر کر رہے ہیں, حالانکہ سراسر جھوٹ بول رہی ہے. ایک طرف کہہ رہی ہے لاشیں ہیں, دوسری طرف کہہ رہی ہے ہمارا کام ہے الزام لگانا, ہمارا کام سوال اٹھانا ہوتا ہے, ہمارا کام ہے الزام لگانا. اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ تم جھوٹی ہو. پیسے اسی لیے ملتے ہیں نا کہ الزام لگائیں پیسہ ملے گا. تو وکاس ایک چیز میں آپ کو نا یہاں پر ایڈ آن کروں گی کہ یہ جو شندانہ گلزار صاحبہ راستے سے پلٹ گئی تھی, تو یہ تو ان لوگ کی عادت ہے کہ یہ راستے سے نکل جاتے ہیں, عام شہری کو جو ہے یہ کٹ پڑواتے ہیں. نو ڈاؤٹ, آئی ایگری, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بہت لوگ کھڑے تھے, بٹ آج 2024 میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی نہیں ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ ابھی تک اسٹل ان لوگوں کے ساتھ ہیں, لوگ نہیں ہیں. عام شہری پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں کھڑا ہے, اس کے سامنے یہ لوگ بے نقاب ہو چکے ہیں. اب تحریک انصاف کے ساتھ جو لوگ ہیں نا, وہ یہ ہیں جو پیڈ ہیں, ٹھیک ہے, جو سوشل پلیٹ فارمز چلا رہے ہیں. جس طرح سے ایک سوشل سیل ان کا بنا ہوا ہے, 100% جو ہے پرسنز, ٹھیک ہے,
100 बंदा बैठकर एक जगह पर सोशल मीडिया हैंडल कर रहा है और यहाँ पे कोई खबर निकलती है, यहाँ पे उसे नेगेटिव बना के यहाँ पे उसका ट्रेंड बनाते हैं और वो निकाल देते हैं। जो सच्ची खबर होती है वो दब जाती है और वो 100 बंदा जो एक जगह पे बैठकर उसको ट्रेंड बना रहा है वो उजागर हो जाता है। तो बेसिकली ये बेवकूफ़ बनाने के लिए अवाम को ये वतीरे आजमा रहे हैं, बट ऐसा अवाम अब होश के नाखून ले चुकी है। अच्छा, किसी धरने में, किसी जलसे में अवाम नहीं थी। 24 नवंबर को भी डी चौक में अवाम नहीं थी। इनके भाड़े के टट्टू थे वहाँ पर, जिनको ये कह रहे हैं कि शहीद हो गए, और यही भाड़े के टट्टू आपको कहीं पर इन्होंने इंतशार करना हो तो वहाँ पर भी नहीं नज़र आएंगे। अगर ये खुद कहते हैं कि हमारे पास सबूत कोई नहीं है, हाँ, तो नहीं हमारा है। काम है बस बकवास करना, हाँ, हम करते जाएंगे। आदत है उनकी, आदत है। तो ये इनका काम चलता रहेगा और अवाम इनके साथ नहीं मुझे खड़ी समझ हुई नहीं है। आती ये खातून और वो खवातीन जो कि 9 मई के ऊपर भी कह रही थी कि उस घर जाके उस घर पे अटैक करना है, जिना हाउस, हुँ। उनको एक को छोड़ दिया, एक को आज तक पकड़ा नहीं, ये इसको भी नहीं हाथ लगाया। हमारे अदारों की गलती है, क्योंकि अदारों को गलत कहना बहुत मुश्किल होता है, बट मैं शुरू से ही कह रही हूँ कि हमारे अदारों की गलती ये है कि 9 मई के मुजरिमों को आज़ाद छोड़ा हुआ है। अभी नहीं तक वो किसी को। इदारों का कसूर नहीं है, उसमें एक काले भूंड थे, वो नहीं होने दे रहे थे। हाँ, तो वो भी तो बीच में रगड़े गए ना। हमारे वज़ीर आज़म के हाथ में क्या कुछ नहीं है। किसी को इंसाफ दिलाना हो तो क्यों नहीं दिला सकते? हम इंसाफ माँग रहे हैं, हम आवाज़ बुलंद जिस कर तरह रहे हैं। डीजीआईएसपीआर ने हाँ, कहा 9 मई हमारा मुकदमा नहीं है, ये अवाम का हाँ, मुकदमा है। अवाम इसकी आवाज उठाएगी क्योंकि हाँ। अवाम ही नहीं चाहती कि मेरी पाक फौज, जिसकी मैं तकरीम, जिसकी इज्जत मैं करता हूँ, हुँ, उसके घर पर या उसके इंस्टॉलेशंस के ऊपर जाकर हमला कोई करे तो वो इंतशारी बलवाई दहशत गर्द है। हुँ। तो इसलिए उन्होंने कहा ये अवाम का मुकदमा है और अवाम ही लड़ेगी, और अवाम तो लड़ रही है, लड़ रही मगर है। आगे जिसके सामने लड़ना है वो हाँ, बिके हुए थे। आवाम जिसके लिए लड़ रही है, मैं भी अभी तक उसी लिए बैठी हुई हूँ कि 9 मई के जो मुजरिमान हैं वो अभी तक आज़ाद फिर रहे हैं। तो प्लीज़ डू समथिंग, बिकॉज़ जब तक इन लोगों को सख्त से सख्त सज़ा नहीं मिलेगी, ये लोग ऐसे ही बदमाश बने रहेंगे। क्योंकि जिस तरह लिबर्टी में खड़े होके इन लोगों ने वो अपनी गाड़ियों के रूफटॉप से निकल कर कहा था कि चलो, चलो, उधर चलो, ठीक है? उसमें यास्मीन राशिद भी थी आई थॉट। तो हाँ, ये सारे लीडर्स जो हैं, ये डी चौक की ये हमारे सॉरी डी चौक तो इनकी जाए पैदाइश हमारे ज़हनों में बैठ गया जिनाउस। है। तो ये जिन्ना हाउस की तरफ जब निकले थे ना, तो इन्हें रोका नहीं गया। इन्हें कहा कि चलो देखते हैं इनकी औकात कितनी है, किस हद तक गिर जाएँगे, ठीक है? एक बेगैरत और बेशर्म इंसान हो ना, तो उसकी आखिरी हद देखनी चाहिए कि क्या कर लेगा? ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेगा? मगर ये इतने गिर जाएँगे ये, इतने गिर जाएँगे कि हमारी नज़रों से गिर गए ये लोग, इन बेगैरतों ने, इन बेशर्मों ने। मुजस्समे तक इन्होंने बेहुरमती की, इन लोगों ने आग लगा दी, इंतशार फैलाया, दहशतगर्द बने, बदमाश बने, इंतशारी बने और पाकिस्तान का गलत इमेज इन्होंने पोर्ट्रे किया। तो शोहदा को भी तकलीफ पहुंची और आज हम भी आम शहरी की तरह बस मुंतज़िर हैं कि इनका अदारे तला अब कमा हो। थोड़ा-सा अच्छा, कुछ ये जो करें। शानदाना है, ये हुँ, इसको मैं पुराना जानता हूँ, ये मेरे टीवी आपके शोज़ में हाँ, आया अच्छा। करती थी। एक दफ़ा का मैं आपको किस्सा सुना देता हूँ, आज मैंने आज तक कभी बात नहीं की। हुँ, हुँ। मैं इसे बड़ा पढ़ा लिखा और वाक़ई पढ़ी लिखी हैं, अच्छा, लेकिन झूठा, मकार, बेगैरत होना वो अलग चीज़ें होती हैं। ख़ातून है लेकिन फिर भी मैं अब पढ़ा एक लिखा होना अलग है हाँ, और खान से तरबियत लेने के बाद आपकी पढ़ाई साइड पे हो हाँ जाती है। जी, यूथिया होना अलग है और पढ़ाई-लिखाई अलग है। पढ़ा लिखा होना ठीक है अलग ना? है। क्योंकि आपके वालिदैन आपके ऊपर 40 साल भी लगा दें आपकी तरबियत हाँ, करने में, 1 साल यूथिया जो है ना, वो आपको बेगैरत करने में काफ़ी है। ऐसा ही तो है। ये इसी तरह हुआ इनके साथ। तो ये खातून एक शो में आई, तो वहाँ पर आपको कैसर अहमद शेख साहब हैं, अभी मिनिस्टर हैं पीएमएलएन के, तो वो इनके साथ बैठे हुए थे। तो मैं वहाँ पे इस तरह राय नहीं देता, न्यूट्रल आदमी, न्यूट्रल एज एन एंकर पर्सन, कि मैं उसकी भी राय लेता हूँ, उसकी भी राय लेता हूँ, अवाम फैसला करने वाली, ये सारे ऐसे ही कर रहे हैं। तो ये जी उसके ऊपर ताबड़तोड़ हमले, थोड़ी गलत ज़ुबान, हुँ, हुँ, आपको हुँ। पता ही वो कुछ नहीं है, प्रोग्राम बंद बुड्ढा, करने की भी ये बात वो, की ब्ला गई ब्ला थी। ब्ला ब्ला हाँ। ब्ला। अच्छा, वो बार-बार कह रहा है कि यार शानदाना बेटा, बेटा कह रहा है, मेरे आपके वालिद के साथ ताल्लुकात थे, तो मैं अपना पॉइंट रखूँगा, मैं आपकी सेल्फ और कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं करूँगा, और आप बार-बार करी जा रही हैं। 45 मिनट का शो था, 40 मिनट इसने उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन की, आखिरी 5 मिनट में वो बंदा फट गया। हाँ, उसने हाँ। कहा तेरी ऐसी थी तैसी, हाँ, तेनू बेटी बना रहे हैं, तेनू शर्म नहीं आ रही। ठीक है, हाँ। फिर उसने बताया, औकात याद करवाई। तो मैं ये देख रहा था कि इनका काम है बदतमीजी,
جتنے مرضی پڑھے لکھے ہوں, جتنی مرضی سوفسٹیکیشن ان کے چہروں سے, ان کے لہجوں سے جھلک رہی ہو, مگر اندر سے غلاظت ہے, گٹر ہے. وہ گٹر ان کا کبھی نہ کبھی ان کے چہرے پر آئے گا, اور وہ گٹر یہ ہے کہ ہماری فوج کے خلاف بھونکو, ہمارے اداروں کے خلاف بھونکو, پاکستان کی سالمیت کے خلاف بھونکو, جھوٹا بیانیاں انتشار پھیلاؤ, غلط خبریں دو, فیک نیوز کے اوپر. فواد چودھری صاحب بیٹھ کے اس وقت ان کا ہوتا تھا نا, منسٹر ہوتا تھا, وہ ڈیپ فیک اور ڈیپ پاکٹس اور پتہ نہیں انہوں نے کیا کیا ٹرمز ہمیں بتائیں, اور آج وہ ساری چیزیں یہ خود کر رہے ہیں اور ڈنکے کی چوٹ پر کر رہے ہیں, اور بعد میں جب سوال کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آپ کو سوال کا حق نہیں ہے. جیسے ابھی ایک لڑکے نے سوال کیا نا اس سے, اسد کیسر سے, کہ وہ کدھر گیا وہ سائفر, تو اسے کہہ رہا تمہیں سوال کی تمیز نہیں ہے. مطلب نہیں, وہ پوچھے جناب اعلیٰ محترم با ادب با ملاحظہ ہوشیار ہیں, جس طرح بادشاہ سلامت آتے ہیں, اسی طرح اس سے پوچھے تو پھر بتائیں گے. تو اس لیے ان سے کاؤنٹر کویشچن کرو, یہ آپ پہ اٹیک کریں گے, کاؤنٹر کویشچن نہ کرو تو یہ انتشار اور جھوٹ بولیں گے. آپ بس ان سے پاکستان تحریک انصاف والوں سے نا ایک میں لٹرلی یہ کہوں گی, مسلم لیگ نون والے ہیں نا, وہ بڑے شانت, بڑے پرسکون ہیں. وہ اسمائل پاس کر دیں گے صرف اس لیے کہ یار یہ تو جاہل ہے, اس سے بحث کرنا فضول ہے. اور تحریک انصاف والے, ہاں اور سناؤ پٹواری ہو, کیسا جا رہا ہے, کیسا تمہارا فلاں, ہاں بتاؤ کتنا پیسہ کھا لیا ہے بغیر تو شبیش. مطلب ان لوگوں کی لینگویج ہی یہ ہے, وہ نہیں دیکھتے ہیں کہ کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے. بدتمیزی, چیخنا, اور ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جاہل جو ہے آواز بلند کر کے, خالی برتن جو ہوتا ہے, خالی برتن کھڑکتا زیادہ ہے, یہ کھڑک رہے ہیں بس. ہاں, تو جاہل جو ہے نا وہ ہمیشہ اپنی آواز بلند کر کے اور اگلے بندے کی آواز دبا کے وہ کوشش کرتا ہے کہ میں کیا کہتے ہیں نا, اپنا لاؤڈر اسپیکر کر کے نا اگلے بندے کو سچ بھی نہ بولنے دوں. تو یہ ان لوگوں کی ایک عادت بن گئی ہوئی ہے. خان نے بھی کنٹینر پہ چڑھ چڑھ کے یہی حرکتیں کی تھی, اور یہ بھی یہی حرکتیں کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ بدتمیزی کا جواب کوئی لوگ دیتے ہیں, بدتمیزی کا جواب ہر کوئی نہیں دے سکتا, اس وجہ سے یہ بدتمیزی زیادہ کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ 24 نومبر کو یا 26 کو وہی گولی چلی تھی, اکھیاں تو گولی مارے لڑکی کمال ہے. بس ان گولیوں کے علاوہ نا, ان گولیوں کے علاوہ کوئی گولی نہیں چلی. تو وہی والی گولیاں ہیں جو ان یہ بیچاریوں کو بعد میں کھانی بھی پڑتی ہیں. تو وہی گولیاں ان کو لگ بھی گئی, ان کے شہید بھی ہو گئے. تو بھائی دوبارہ سے بات یہی ہے, میں بھی یہیں ہوں, وقاص ولانا بھی یہیں پر ہیں, تو اگر آپ کا کوئی شہید ہوا ہے تو اس کی فیملی سے ہمیں ملوائیں. لٹرلی ٹو بی ویری فرینک, ہم دونوں مل کر وہاں پر دیوار بن کے کھڑے ہوں گے, اور ان لوگوں کو جب تک انصاف نہیں ملے گا ہم وہیں پر رہیں گے, وہیں پر ان کی حفاظت کریں گے. دیکھتے ہیں کون انہیں ہاتھ لگاتا ہے, مگر شہید تسی لے کے تے آؤ. جتنا ڈپریشن انہیں 26 نومبر کو ملا تھا نا, تو جو نیند کی گولیاں ہیں یہ انہوں نے کھا کے جو سوئے تھے یہ لوگ, تو اس کو بھی انہوں نے کہہ دیا کہ یہ بھی گولی دے گئے. گولی ڈیفائن کریں, یہ گولی کون سی تھی جو آپ لوگوں کو وہ نا گولی کرا گیا میں نے, یہ وہ والی گولی ہے, وہ والی گولی تھی, اس کے علاوہ اور کوئی گولی نہیں ہے. ہاں, اور obviously میں ایک میسج بھی دینا چاہوں گی کہ ہمارے اداروں کے پاس یا ہماری فوج کے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ ان لوگوں کے پیچھے پیچھے بھاگتی رہے. تو ڈو ایوری تھنگ واٹ ایور یو وانٹ. تو آپ لوگوں کے پیچھے کوئی نہیں آنے والا, نہ آپ لوگوں کو کوئی پوچھنے والا ہے, کیونکہ پاکستانی عوام کو بھی اب ہوش آ چکی ہے, اور کوئی بھی آپ لوگوں کو منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ آپ جس گندی نالی کے کیڑے ہیں نا, ان کیڑوں کو اب ہم پانی اور ڈال کے نا تھوڑا مزید آگے پھینک چکے ہیں, اور الحمدللہ بہت صفایا ہو چکا ہے یوتھیوں کا. سوشل میڈیا پہ ہاں پیسے ملتے ہیں, بیچارے بھونکتے ہیں, پیسوں کے عوض بھونکتے ہیں وہ, تو ان کا روزگار لگا ہوا ہے بھونکنے کا. تو چلو کما لو تم لوگ, کیونکہ باہر بیٹھ کر بھی کما رہے ہو, یہاں سے تم فوج سے بھاگے ہوئے ہو, وہاں جا کے تم لوگ ڈالرز کما رہے ہو اور لوگوں سے پیسے لے رہے ہو, اور فوج کے خلاف بھونک رہے ہو. سمجھ تو گیا ہوگا جس کے خلاف میں بول رہی ہوں. تو بگوڑوں کو ہم یہی کہیں گے کہ بھونکو, جتنا ڈالر لگا سکتے ہو لگاؤ, کیونکہ حق سچ کی جیت ہوتی ہے, پیسے کی جیت نہیں ہوتی. اچھا, وہ لاسٹ میں جو BBC کی ایک رپورٹر تھی, اینکر, وہ خان کا انٹرویو کر رہی تھی جب یہ جیل سے باہر 9 مئی کے بعد گڈ ٹو سی ہو گیا تھا اس کے ساتھ, 9 مئی سے پہلے جو ہوا تھا. تو کیا ہوا کہ اس نے اس سے سوال کیا کہ آپ نے یہ گنز اور یہ انتشار اور لاٹھی چارج کیوں کرتے ہیں. تو کہتا ہے کہ آپ کے ملک میں اگر کسی لیڈر کو پکڑ دیا جائے جو عوام کا پسندیدہ ہے, تو آپ کے ملک میں ایسا ہوگا, مطلب کہ لوگ تو احتجاج کریں گے. اس نے کہا احتجاج کریں گے لیکن آپ کی طرح نہیں کریں گے. یعنی اس نے بھی سے شٹ اپ کال دی BBC. پھر کہتا نہیں ہمارا ذرا ڈومین الگ ہے, کلچر الگ ہے. ہمارا کلچر یہ ہے, ہمارا کلچر یہ ہے کہ ہم دہشت گردوں سے 2013 میں اپنی حکومت بنواتے ہیں, پھر انہیں دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کرتے ہیں, پھر پاکستان میں انہیں دہشت گردوں کے ذریعے پھر دوبارہ سے حکومت لیتے ہیں, انہیں کے افغانیوں کے
آئی ڈی کارڈز جو پاکستان میں کبھی نہیں بن سکتے ان کے بنا کے اپنے ووٹ ڈالوا کے اپنی حکومت بنواتے ہیں. تو ہمارا کلچر انتشاری ہے, بلوائی ہے, بغیرتی ہے, دہشت گردی ہے, تو ہم تو یہی کریں گے. اچھا وقاص آپ نے دیکھا وہ کچے کے ڈاکو پر ایسا روئے جیسے ان کی سگی ماں مر گئی ہو. ہاں کیسے روئے یہ بے شرم لوگ. اور کچے کے ڈاکو جو ہے یہ آپ کو پکے پتہ گئے نا وہاں پر کوئی جاتے ہوئے بھی ڈرتا تھا. بچیوں کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی, مردوں کے ساتھ جو وہ کہتے ہیں جو چیزیں ان کے پاس ہوتی تھی وہ ان سے لے لی جاتی تھی, اور انہیں کبھی مار دیا جاتا تھا, کبھی وہ بیچارے واپس بھی آئے تھے تو نازک حالت میں آتے تھے, اور اس ایریا میں بھی جانا الاؤ نہیں تھا. یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں بھائی ان کی, اور آپ انہیں اور کتنا گرا ہوا دیکھو گے. بھائی خدا کا نام لیں, آپ کی اپنی زندگی ہے, آپ کا اپنا فیوچر ہے. یہ آپ لوگ کا پاسپورٹ بھی ڈیڈ کروائیں گے, یہ آپ لوگ کا آئی ڈی کارڈ بھی ڈیڈ کروائیں گے. پاکستان ہمارا ملک ہے, آپ باہر جائیں گھوم پھر کے آئیں جو مرضی کریں, بٹ واپس ہم نے اپنے گھر پر ہی آنا ہے. تو ان کے پیچھے مت لگیں کیونکہ یہ ایک انتشاری فیملی ہے پوری, اور یہ انتشار پھیلانے کے لیے آئی ہے. یہ نئے نئے طریقے ڈھونڈتی ہے کہ ملک کو کیسے نقصان پہنچانا ہے. ان کے پیچھے مت لگیں. میسج ٹو شندانہ گلزار, بی بی پہلے تو گھر سے باہر نکل, اپنی عوام کو تو دیکھ کہاں پر ہے, کدھر ہے عوام. 4 بندے تو کٹھے کر, بندے اکٹھے کری کیونکہ تیرا کام ہی ہوئے. دوسری گل ہے کہ کوئی شہید ہے نا تو شہید کا رتبہ جانو, ٹھیک ہے, کیونکہ شہید جو ہے اس کا بہت بلند رتبہ ہے. اور اگر آپ لوگوں کا کوئی شہید ہوا ہے تو سامنے لے کر آؤ کہاں پر ہے وہ. چوڑیاں پہن کے آپ کے مرد گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, دوپٹے آپ لوگوں کے مردوں نے لیے ہوئے ہیں, آپ لوگ یہاں پر آزادی کے ساتھ پھر رہے ہیں. شاندانہ گلزار کو پہلے کوئی جانتا نہیں تھا, آج شاندانہ گلزار یتیم یوتیوں کی ماں بننے کے لیے تیار ہو گئی ہے. عجیب حرکتیں ہیں بھائی, جاؤ اپنے گھر میں جو حرکتیں ہیں ان کو سنبھال لو, پہلے اپنی اولادوں کو سنبھال لو. یہاں پہ تم لوگوں نے عجیب کرتوتیں کھولی ہوئی ہیں, تو منہ لگانا فضول ہے انہیں, اس سے منہ لگانا فضول ہے. اور کیا آپ اور میں مطالبہ کر سکتے ہیں کہ جھوٹ خبر بنیاد کے اوپر حکومت کو چاہیے فوری طور پر ایکشن لیں اور اسے بھی گرفتار کریں. ہاں حکومت کیوں سو رہی ہے, حکومت کیوں آنکھوں پہ پٹی باندھے ہوئے ہے. یہ جو جھوٹ پھیلا رہے ہیں, انتشار پھیلا رہے ہیں, یہاں پر میں کوئی جھوٹ بولوں نا, میں کوئی انتشار پھیلاؤں, دستی پی ٹی آئی والے مجھے بلاک کروائیں گے, رپورٹیں ماریں گے. حکومت کیوں سو رہی ہے, ان لوگوں کو چپ کروائیں. ہمارے پاکستان کی امیج خراب ہو رہی ہے, خدا را کوئی قدم لے. بہت شکریہ مریم اکرام صاحبہ, Thank you so much آپ for تشریف having لائیں. me. اجازت دیجیے جی, اللہ حافظ.